2 दिन बाद आजादी मार्च नया रुख इख्तियार कर लेगा, जल्द सरप्राइज देंगे। अकरम दुरानी का कहना है हुकूमत पर दबाव बढ़ाने का फैसला कर लिया, मुनासिब वक्त पर फैसलों से आगाह करेंगे। मार्च जारी रखने पर सब मुत्तफिक हैं, मौसम को देखते हुए मजीद इंतजामात कर रहे हैं। हुकूमत ने अभी तक कोई काबिल कबूल तजवीज नहीं दी। फरतुल्लाह बाबर बोले धरने में मजीद काफिले आ रहे हैं। आज़ादी मार्च का हल निकालने के लिए सियासी रहनुमा मुतहरक चौधरी परवेज इलाही की फजलुर रहमान से एक और मुलाकात। कहते हैं सब पर उम्मीद है चीज़ें बेहतरी की तरफ जा रही हैं, उम्मीद है अच्छा नतीजा निकलेगा, जल्द खुशखबरी इकट्ठी सुनाएंगे। परवेज खट्टर का कहना है कि डेडलॉक वज़ीर आज़म के इस्तीफे और जल्दी इलेक्शन पर है, लगता है मौलाना 12 रबीउल अव्वल तक यही है। इस्लामाबाद में आजादी मार्च का 7वां दिन जलसे से मुख्तलिफ रहनुमाओं का खिताब। उधर बारिश के बायस सर्दी में इजाफा, आजादी मार्च के शुरका की मुश्किलात बढ़ गईं। हुकूमत की जल्दबाजी, ज़मीनी एजेंडे के जरिए कानून साजी, मुख्तलिफ ऑर्डिनेंसेस को असेंबली से पास कराना था ज़रूरी, बिलों में बदल कर ले मंजूरी। मेडिकल ट्रिब्यूनल और रहन जमानत बिल शामिल, अदलिया में ड्रेस कोड और बेनामी ट्रांजैक्शन तरमीमी बिल मंजूर। इमरान खान साबिक हुकूमत के 30,000 अरब के कर्जों की गर्दान करते नहीं थकते थे। हुकूमत के इंक्वायरी कमीशन की रिपोर्ट के मुताबिक भी कोई पैसा खुर्द-बुर्द नहीं हुआ। खुर्रम दस्तगीर खान का कहना है कि इमरान खान झूठ पर कौम से मुआफी मांगे। मौजूदा हुकूमत ने 1 साल में 10,335 अरब का कर्जा लिया। वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत तहरीक इंसाफ और इत्तेहादियों की पार्लिमानी पार्टी का इजलास। इमरान खान ने कहा अपोजिशन के एहतजाज पर भरपूर जवाब दिया जाए। वज़ीर आज़म से वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार की भी मुलाकात। इमरान खान ने कहा माजी में सरकारी अमलाक को मौसर तरीके से बरोकार न लाना मुजरमाना गफलत थी। करतारपुर में गुरु नानक के 550वें जन्मदिन की तकरीबात की तैयारियां मुकम्मल। राहदारी टर्मिनल, मेहमान खाने और लंगर खाने तैयार। मरकजी तकरीब के लिए पंडाल सजाने का अमल शुरू। 60 फुट लंबा, 24 फुट चौड़ा और 2.5 फुट ऊंचा स्टेज बनाया जा रहा है। पंडाल में 6000 कुर्सियां लगाई जाएंगी। पाकिस्तान का सिख बरादरी के लिए एक और बड़ा तोहफा। बाबा गुरु नानक के 550वें जन्मदिन की खुशी में 1 साल के लिए पासपोर्ट की छूट, पेशगी इतला और $20 सर्विस फीस भी 9 और 12 नवंबर के लिए इस्तिस्ना। नवजोत सिंह सिद्धू करतारपुर राहदारी की इफ्तिताही तकरीब में शिरकत के लिए बेकरार। भारतीय हुकूमत को एक और खत लिख दिया। उधर भारतीय हुकूमत ने तकरीब में शिरकत करने वालों की फहरिस्त पाकिस्तान के हवाले कर दी। दूसरी जानिब करतारपुर राहदारी खोलने के इक़दाम पर सिख बरादरी खुशी से निहाल। भारत में सब्ज हिलाली परचम लहराने लगे। सिख लड़कियों का गीत गाकर इमरान खान को खिराज तहसीन। नेटो के डायरेक्टर जनरल बैन अल-अक़वामी मिलिट्री स्टाफ की GHQ आमद। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा से मुलाकात की। असासाजात के इसहाक डार की जायदादें नीलामी रोकने की दरख्वास्त मुस्तरद। नैब को साबिक वजीर खजाना की जायदाद नीलामी की इजाजत मिल गई। एहतसाब अदालत ने तबस्सुम इसहाक डार की दरख्वास्त पर फैसला सुना दिया। लाहौर की फ़ज़ा में आलूदगी की सतह में फिर से इजाफा। सूबाई दारकूमत में फ़ज़ाई आलूदगी का इंडेक्स 149 तक जा पहुंचा। आलूदा तरीन शहरों में लाहौर 7वें नंबर पर आ गया। मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों में बारिशों का सिलसिला जारी। बालाई इलाकों में पहाड़ों पर बर्फबारी। देवसाई, बुर्जुल टॉप, मनीमर्ग, धोमेल में 3 फुट बर्फबारी रिकॉर्ड। बाबूसर, गुलतरी और स्तोर जाने वाले रास्ते बंद। उधर लाहौर, झंग, मंडी बहाउद्दीन, गुजरांवाला, कोटअद्दू, पेशावर और दीगर इलाकों में बारिश। जश्न ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मनाने की तैयारियां।
سکھر میں پیدل اور ٹانگا ریلیوں کا انعقاد، سینکڑوں عاشقان رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شرکت، فضا میں مرحبا یا مصطفیٰ سرکار کی آمد مرحبا کی صدائیں۔ کبڈی ورلڈ کپ 12 سے 18 جنوری تک پاکستان میں ہوگا، بھارتی ٹیم کی بھی شرکت کی تصدیق۔ کبڈی ورلڈ کپ کے میچ لاہور، فیصل آباد، ننکانہ صاحب اور کرتارپور میں کرائے جائیں گے۔ چوری کے نکلے ہوں، یہ اسی کی کرسی میں وہی کرسی میں بیٹھ کے اس قسم کی لیجسلیشن کروا سکتا تھا جو آج لیجسلیشن ہوئی ہے۔ یہ توہین ہے اس ایوان کی، اس ادارے کی جو خود مختار ہے، جو اومنی پوٹینٹ ہے ہمارے آئین کے حدود کے اندر۔ یہ تمام جو کارروائی آج ہوئی ہے، میں سمجھتا ہوں کہ یہ اس کارروائی کی کوئی قانونی یا آئینی حیثیت نہیں ہے، اور جو قانون سازی سو کالڈ آج کی گئی ہے اس کی بھی کوئی حیثیت نہیں ہے۔ ایک سوچے سمجھے منصوبے کے تحت 20-25 منٹ آدھے گھنٹے کے اندر سارا کام نپٹایا گیا، اور اس کے بعد اجلاس جو ہے اس کو کل پہ مؤخر کر دیا گیا۔ یہ اس ادارے کو انڈرمائن کیا جا رہا ہے، اس ادارے کو تباہ کیا جا رہا ہے۔ ایسے لوگ کرسی پہ بٹھا دیے جاتے ہیں جن کے کریڈینشلز ڈاؤٹ فل ہیں یا کم از کم انڈر لٹیگیشن ہے، ان کو بٹھا دیا جاتا ہے، اور جس چیز کی کل مذمت کرتے تھے اسی چیز کو آج جائز اور حلال قرار دیا گیا ہے جو کل ان کے لیے حرام تھی۔ اور جس قسم کی نیازی صاحب زبان استعمال کرتے تھے اس وقت ہم لوگوں کے لیے جو الفاظ استعمال کرتے تھے وہ آج ہماری پارلیمنٹری تاریخ کا پارلیمنٹ کے اندر اور پارلیمنٹ کے باہر جو ہے وہ حصہ بن گئے ہوئے ہیں۔ وہ الفاظ بھی شرمناک ہیں۔ اس کے علاوہ میں آپ کی توجہ چاہوں گا کہ آج دو احتجاج جو ہے، آزادی مارچ جو ہے 1 نومبر کو جو شروع ہوا تھا، آج 27 اکتوبر سے شروع ہوا تھا، اسلام آباد میں 1 نومبر سے سٹارٹ ہوا، یہاں پہ وہ پہنچا 1 نومبر کو، اس کو آج اسلام آباد میں 7واں دن ہے۔ آپ نے کریکشن کر دی۔ اس آزادی مارچ کا جو سب سے پہلے جو اس میں شرکاء ہیں، جو ورکر JUI کے اس میں آئے ہوئے ہیں سارے پاکستان میں، دوسری جماعتوں نے بھی تھوڑا بہت جو حصہ ڈالا ہے، ہم تمام ورکرز کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں، ان کے صبر کو، ان کی ڈٹرمنیشن کو، ان کے حوصلے کو کہ اس موسم میں، بارش میں، سردی میں وہ پاکستان کے عوام کے حقوق کے لیے یہ جدوجہد جو جاری رکھے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ان کے حوصلوں کو جلا بخشے اور جوان رکھے۔ کہا گیا کہ CDA کے، نیازی صاحب نے کہا کہ CDA کے عملے کو حکم دیا گیا ہے کہ وہ آزادی مارچ کے شرکاء کی ضرورتیں اور ان کا حال احوال معلوم کرے۔ حالت یہ ہے پاس جو ریمیڈی ہے ہم اس کو ایکسرسائز کرنے لگے۔ جی میری بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں تمام صحافی حضرات کا شکر گزار ہوں اور اپوزیشن کے تمام پارٹیوں کے نمائندگان کا بھی شکر گزار ہوں۔ خواجہ صاحب نے آج پارلیمنٹ کے اندر جو کارروائی ہوئی ہے اس حوالے سے آپ کو جو کارگزاری سنائی ہے یقیناً وہ آپ لوگوں نے دیکھی بھی ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ 14 ماہ سے سیاسی پارٹی کے شکل میں جو قبضہ گروپ اس وقت پاکستان پر حکمرانی کر رہا ہے، انہوں نے پارلیمنٹ کے اندر سیاسی دہشت گردی
کو بالکل آخری حد تک پہنچا دیا ہے. صدارتی آرڈیننس کے فیکٹری سے نکلنے والے آرڈیننس جس سے حکومتوں کو چلایا جا رہا ہے، پارلیمنٹ کو 14 ماہ میں جس طرح غیر مؤثر کر دیا گیا ہے، اور جو بے توقیری پارلیمنٹ ہاؤس میں بیٹھے ہوئے عوام کے نمائندگان کی گئی ہے، اس سے زیادہ بے توقیری شاید ہی پاکستان کی تاریخ میں آپ کو دیکھنے کو ملے.